हमारे कहने और ना कहने से न बातचीत होगी और न होगी। ये उस जमात के उस वक्त के लीडर मुफ्ती मोहम्मद सईद मरहूम ने 3 मार्च 2015 को जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, उनसे पूछा गया इस अलायंस के खिलाफ कौन था, उन्होंने कहा अल्ताफ बुखारी। वो अलग सोच नहीं है, जम्मू और कश्मीर की एक ही सोच है। फिर आप 1 करोड़ 30 लाख लोगों को गिरफ्तार करके ले जाओ। आपको मालूम है जैसे कि जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी का ये सफर 8 मार्च 2020 से शुरू हुआ था। ये वो जमात है, हम उस वक्त मंजर आम पे आए, सामने आए लोगों की खिदमत के लिए जब लोगों में एक मायूसी थी, क्योंकि 5 अगस्त 2019 के बाद किसी को कुछ मालूम नहीं था कि आगे क्या होने वाला है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमने लोगों में वापस जाके कम से कम लोगों की 2 परेशानियां दूर की, जो एक थी क्या जम्मू कश्मीर में हमारी ज़मीनें हमारी ही रहेंगी, और क्या जम्मू कश्मीर में जहां अनएम्प्लॉयमेंट ज़ोरों पे थी, क्या हमारे बच्चों को कल सरकारी नौकरियां मिलेंगी कि इन्हें पूरे ऑल इंडिया के लोगों से कम्पीट करना पड़ेगा। अल्लाह का शुक्र है हमारे सामने आने से मरकज़ी सरकार के साथ जो गुफ्तशनीद हुई वो इन्हीं 2 मसलों पे और स्टेटहुड पे थी। और हमारे दिल्ली जाने के बाद 1 महीने में एक ऑर्डर निकल आया है जिसकी वजह से जम्मू कश्मीर की 95% ज़मीनें खाली जम्मू कश्मीर के लोग ही आपस में खरीदो फरोख्त कर सकते हैं। 5% इंडस्ट्री के लिए आया उसमें थोड़ा सा, और बाकी सभी नौकरियां जम्मू कश्मीर के वासियों के लिए रखी गई। बहरहाल स्टेटहुड अभी तक मिली नहीं, और अल्लाह के फजल से हमें उम्मीद है कि वो भी ज़रूर अपनी पार्टी के जो कोर एजेंडा में है वो भी इंशाल्लाह हासिल करके रहेंगे। हमारे सफ़र में काफ़ी दिक्कतें आई, क्यों हम एक नई जमात उस वक़्त स्टेज पे आए जब यहाँ बेचने के लिए कुछ नहीं था। यहाँ जो हमसे पहले लोग इक़्तिदार में रहे थे 74 साल में उन्होंने सब कुछ बेचा था, यहाँ तक कि हमारी आइडेंटिटी को भी बेचा था। और जो कुछ अब रहा था, जिनके साथ उन्होंने इल्हाक किया इक़्तिदार में आने के लिए, उन्होंने वो पहचान भी उसे जिसे हम स्टेटहुड कहते हैं वो भी ले गए थे। जम्मू कश्मीर जो मुल्क की सबसे बड़ी रियासत और पुरानी रियासत थी, हमारी स्टेटहुड भी उन्हीं लोगों ने ली जिनके साथ एक जमात ने उस वक़्त, जिस पे आज वो फ़ख्र करते हैं कि हमने जो बीजेपी के साथ इल्हाक किया वो सही फैसला था। मैं आज उनसे ये पूछता हूँ, अगर वो सही फैसला था, ये स्टेटहुड जो उस बीजेपी ने हमारे लिए, क्या वो भी सही फैसला है? जो हमारे नौजवान अभी जेलों में, क्या वो भी सही फैसला था? और जो हमारे नौजवान अभी पासपोर्टों से महरूम है या नौकरियों में उनकी वेरिफिकेशनों से महरूम है, क्या वो भी सही फैसला था? क्यों वो सब चीज़ ने जन्म लिया आपके उस अलायंस के बाद जो 2014 में अपने इक़्तिदार के लिए आप लोगों ने किया। बहरहाल ये बड़ी बात है, इस वक्त उस बात पे ज़्यादा बात नहीं करेंगे। क्यों आज जम्मू कश्मीर लोगों के पास सच्चाई, सरकार चुप के मरकज़ी सरकार के साथ चल रही है, जम्मू कश्मीर के लोगों के जज्बात और एहसासात का कोई ख्याल नहीं रखे हुए। हमें बहुत अफसोस है, लोगों ने एक गलत फैसला किया। आज मैं ये कहने पे मजबूर हूँ कि शायद लोगों ने गलत फैसला किया, क्योंकि लोगों ने अपनी इज्जत का सौदा नहीं किया था, लोगों ने अपने हुकूक का इस्तेमाल किया था इस भरोसे पे जो उन लोगों ने अपने मैनिफेस्टोज में कहा था, जो उन लोगों ने अपने प्रचार में कहा था। मेरे साथियों, मेरे लोगों, आज प्रेस की वसात से मैं आपसे मुखातिब हो रहा हूँ। आप पहचान हो गई आपको कि ये लोग कौन हैं। इनकी सच्चाई आपके सामने आ गई है। इन्होंने आपको 1947 से यही झूठे ख्वाब दिखाए। बहरहाल बस हिम्मत होने की जरूरत नहीं है, अपनी पार्टी अभी जिंदा है। ठीक है, हमने सरखम तस्लीम किया जिस वक्त आपने हमारे हाथ में मैंडेट नहीं दिया, लेकिन हम हाजिर हैं आपकी खिदमत करने को, आपके हुकूक के लिए लड़ने के लिए हम हमेशा रहेंगे। अफसोसनाक वाक़ा था, और जितनी उसकी निंदा की जाए कम है।
لیکن مجھے خوشی ہے جموں کشمیر کے لوگ جس طرح جوک در جوک نکلے، کسی پولیٹیکل پارٹی نے نہیں نکالے، خود لوگ نکلے، گاؤں شہر قصبہ جات میں ہر جگہ نکلے، اور جو جسے ملیٹنسی ہم عرف عام میں کہتے ہیں ٹیررزم کی نندا کی، یہ بہت بڑی چینج ہے، کیونکہ 1987 کے بعد مجھے نہیں لگتا کوئی جرأت کرتا تھا کہ بندوق بردار یا ٹیررسٹ کے خلاف کوئی بولے، لوگوں نے جرأت کی، یہ ایک بہت بڑی چینج ہے۔ اس واقعے کی وجہ سے برصغیر کی دو ایٹمی طاقتیں جو ہے آمنے سامنے آ گئی تھی، اور آپ نے دیکھا کہ جنگ جیسی صورتحال پیدا ہو گئی تھی، ابھی بھی خطرہ برقرار ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان دونوں کے درمیان ٹاکس ہونے چاہیے تمام؟ دیکھیے میں بتاؤں گا آپ کو، ہمارے ملک کا پولیٹیکل سسٹم اتنا مضبوط ہے کہ مجھے اس چیز میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ جو بھی صحیح فیصلہ کریں گے، جو ملک کے مفاد میں ہوگا وہی صحیح فیصلہ ان کو کرنا چاہیے۔ ہمارے کہنے اور نہ کہنے سے نہ بات چیت ہوگی اور نہ ہوگی، کیوں؟ نہ ہمیں پاکستان پہ کوئی اختیار ہے کہ ان کو کہیں کہ یہاں یہ شورش بند کرو، نہ ہمیں اپنے ملک پہ یہ ایسا کوئی اختیار ہے کہنے کا کہ صاحب آپ یہ چیز کرو یا یہ چیز نہیں کرو، کیوں مجھے لگتا ہے کہ کیونکہ ایک قیادت اس ملک میں جو ہے وہ اتنی اسٹرانگ ہے، جسے ایک بھرپور مینڈیٹ ملا ہے، وہ صحیح فیصلہ کریں گے۔ ہم ہندوستان کے شہری ہونے کے ناطے ملک کے لیے جیسے ہمیشہ کھڑے رہے ہیں، آج بھی رہیں گے، کل بھی رہے، اور اگر سب سے زیادہ کسی کو نقصان ہوتا ہے، جو بھی شورش آپس میں دو ملکوں میں ہوتی ہے، وہ جموں کشمیر کو ہوتی ہے۔ مجھے موقع لگا کچھ علاقوں میں جانے کا، کچھ علاقوں میں میرے ساتھی جموں میں، ہماری جموں کی ٹیم گئی، تباہی تو ہماری ہے، قربانی جو دی تو ہمارے لوگوں نے دی۔ ہماری فوج کو میں مبارکباد آج دینا چاہتا ہوں، جس طرح سے انہوں نے اس آپریشن کو کیا، اس میں انہوں نے کوشش کی کہ سویلین کم ڈیتھ ہوں، اس کے لیے ان کی مبارکباد ہے۔ باقی ہم تو ملک کے ساتھ کھڑے ہیں ہر اس چیز میں جو ملک کی سلامتی اور ہمارے جموں کشمیر کے شہریوں یا ملک کے شہریوں کی سلامتی کے لیے۔ میں کسی انڈیویجول لیڈر پہ کوئی ٹپنی دے دوں، مجھے لگتا ہے لوگوں کے سامنے ہم سب کا کردار کیا ہے واضح ہے۔ میں اگر کچھ نہ کہوں تو بہتر ہے کہ لوگ خود ہی ہم سب کا کردار جج کر رہے ہیں۔ میرے کہنے سے تو پولیٹیکل پوسچرنگ ہوگی، یہاں سبھی جماعتیں پولیٹیکل پوسچرنگ کر رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے اتنا جھوٹ بولا ہے لوگوں کو الیکشن میں کہ مجھے پتہ ہی نہیں ہے کیسے لوگوں کو فیس کریں گے۔ لیکن ان کے اتنے چہرے ہیں کہ ایک ایک نقاب جب اٹھتا ہے تو نیا چہرہ دکھاتے ہیں، نیا چہرہ دکھاتے ہیں۔ ان چہروں کی پہچان تو ہو گئی ہے جموں کشمیر کے لوگوں کو، اس لیے یہ ڈرامہ ایک تو چلتے رہیں گے ان کے۔ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس جماعت کے اس وقت کے لیڈر مفتی محمد سعید مرحوم نے 3 مارچ 2015 کو جب پریس کانفرنس کی گئی، ان سے پوچھا گیا اس الائنس کے خلاف کون تھا، انہوں نے کہا الطاف بخاری تھا۔ میں نے تب بھی اس الائنس کی مخالفت کی تھی، اور میں آج بھی کہتا ہوں کہ وہ الائنس اس وقت ان کی ایک بہت بڑی غلطی تھی۔ انہوں نے خالی اس لیے کیا کیونکہ ان کو اقتدار اس وقت حاصل کرنا تھا۔ اگر انہوں نے لوگوں سے ووٹ بی جے پی کے خلاف نہ لیا ہوتا تو الائنس صحیح مانی جا سکتی تھی، لیکن ووٹ لیا ان کے خلاف، اور پھر انہی کے ساتھ الائنس دھوکہ دھڑی لوگوں کے ساتھ نہیں کرتے ہیں، اور اپنے لوگوں کے ساتھ جنہوں نے اس محبت سے آپ کو ووٹ دیے ہوں۔ کیا ایکسپلین کریں گے؟ اگر بیرونی ممالک میں جا کے ایکسپلین کریں گے، جموں کشمیر کے لوگوں کو تو وہ کچھ بھی معلوم ہے جو شاید پورے ملک کو نہیں معلوم ہوگا، اس لیے ہمیں ایکسپلینیشن کی ضرورت نہیں ہے، وہ باقی دنیا میں جا کے ایکسپلین کریں۔ مجھے امید ہے کہ ہمارے نوجوانوں کے ساتھ زیادتیاں نہیں ہوں گی۔ ٹھیک ہے، پکڑ دکڑ ہے آج کل، میں یہ بھی مانتا ہوں کبھی سچویشنز ایسی ہوتی ہے کہ لوہا ہم پہ ہی گرتا ہے الٹیمیٹلی، لیکن مجھے پورا یقین ہے کہ جو ہمارے نوجوان ہیں ان کو جلد سے جلد رہا کیا جائے گا، اور خاص کر ان کو جن کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے، 20 سال پہلے، 15 سال پہلے، 17 سال پہلے کبھی
किसी का किसी चीज़ से ताल्लुक़ रहा हो, वो तो फिर पूरे जम्मू कश्मीर के आपको, मैं तो अगर जम्मू को शामिल ना करूं, पहले तो आपको जम्मू को भी अब शामिल करना पड़ेगा, क्योंकि अब वो अलग सोच नहीं है, जम्मू और कश्मीर की एक ही सोच है। फिर आप 1,30,00,000 लोगों को गिरफ्तार करके ले जाओ, तो ये महदूद नहीं है। हमने देखा है ये जो सेंटिमेंट है जम्मू कश्मीर का, वो जम्मू कश्मीर का सेंटिमेंट है।